पेट्रोल की कीमत बरकरार। मिट्टी का तेल, हाई स्पीड और लाइट डीजल की कीमत में कमी का ऐलान। हाई स्पीड डीजल की कीमत 255 रुपये 38 पैसे और लाइट डीजल की कीमत 148 रुपये 95 पैसे। पेट्रोल की कीमत 252 रुपये 10 पैसे फी लीटर बरकरार। स्कूते ढाका एपीएस सानह पेशावर के शोहदा की याद में छुट्टी। कल तमाम सरकारी और निजी स्कूल बंद होंगे, कॉलेजेस भी नहीं खुलेंगे। यूनिवर्सिटीज खोलने की इजाजत होगी, नोटिफिकेशन जारी। पंजाब के सरकारी और प्राइवेट स्कूल्स में यूनिफॉर्म के हवाले से नदमी स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तुलबा को 28 फरवरी तक कोई भी जर्सी, स्वेटर, कोट, जैकेट, कैप, मोजे पहनने की इजाजत। यूनिफॉर्म में नदमी का फैसला बच्चों को सर्द मौसम से बचाने के लिए किया गया। विभागीय हुकूमत ने एक बार फिर से बिजली की कीमतों में इजाफा कर दिया। सहमाही टैरिफ की मद में 19 पैसे फी यूनिट बिजली महंगी, कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी। टेस्को समेत दीगर कंपनियों के सार्फिन से रवामा इजाफी कीमत वसूल की जाएगी। सार्फिन पर 1 अरब 18 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। बुजदार सरकार के दौर में 310 गाड़ियां गैर कानूनी तौर पर खरीदने का इंकशाफ। 2 अरब 12 करोड़ 23 लाख रुपए बगैर मंजूरी खर्च किए गए। पंजाब असेंबली में जमा कराएगी ऑडिट रिपोर्ट में इंकशाफ। गाड़ियां खरीदने की किसी फोरम पर मंजूरी नहीं ली गई। पीएसी ने मामले की तहकीकात शुरू कर दी। सब्जियों और फलों की कीमतें मुस्तहकम ना हो सकीं। दुकानदार 100 से 300 रुपए का मुनाफा रखकर फल और सब्जियां फरोख्त करने लगे। सरकारी नेखनामे के बरक्स फरोख्त पर शहरी परेशान। लाहौर दुनिया भर में आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में तीसरे नंबर पर। शहर में फजाई आलूदगी के मजमूई शरह 184 रिकॉर्ड। दर्जे हरारत 15 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंच गया। शादी में गैर कानूनी तौर पर शेर का बच्चा तोहफे में लेने पर टिकटॉकर रजब भट्ट की गिरफ्तारी। पुलिस ने रजब भट्ट को शख्सी जमानत पर छोड़ दिया। गिरफ्तारी में महकमे वाइल्ड लाइफ की बड़ी नाअहली भी मंजरेआम पर। महकमे वाइल्ड लाइफ ने मुलजम के खिलाफ दरख्वास्त तक न दी। पुलिस ने वाइल्ड लाइफ की इत्तला पर वाइल्ड लाइफ टीम के हमरा घर पर छापा मारा था। कान्हा में एएसआई की जेर हिरासत मुलजम से मुबैना बदफेली। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन ने एएसआई शहजाद शाहीन को नौकरी से बर्खास्त कर दिया। आबिद नाम का मुलजम वाक़े के बाद थाने से फरार होकर पुलिस के खिलाफ शिकायत लेकर अदालत पहुंच गया। एएसआई के खिलाफ मुकदमा दर्ज, गिरफ्तार कर लिया गया। इकबाल टाउन से जाली प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट पकड़ा गया। अली चौधरी नाम का शख्स दुकानदारों और शादी हॉल से पैसे बटोरता था। एसीसीटी ने जाली मजिस्ट्रेट के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया। बिजली चोरों के सहूलतकार अफसरान और एहलकारों के खिलाफ कार्रवाइयां तेज। लेस्को में एसटीओ समेत 3 मुलाजमीन को नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया। असिस्टेंट मैनेजर वहीद जफर, लाइन सुपरिटेंडेंट रिजवान जफर और मीटर रीडर मोहसिन को नौकरी से निकाल दिया गया। चीफ इंजीनियर ऑपरेशन अब्बास अली ने अफसरान और मुलाजमीन को मुलाजमत से बर्खास्त किया है। अवामी रिक्शा यूनियन सेहत की सहूलत के लिए अदम फाहमी सरकारी स्कूल्स की निजकारी के खिलाफ सरापा एहतजाज। रिक्शा ड्राइवर्स का चेयरमैन मजीद गौरी की क़यादत में दुबई चौक इकबाल टाउन में एहतजाजी मुजाहरा। मर्दों ख़वातीन बच्चे एहतजाजी बैनर्स थामे शरीक हुए। हेल्प पैरागॉन ग्रुप के ज़ेर-ए-इत्माम पैरागॉन सिटी में सेमिनार। वहीद गिल, कर्नल रिटायर्ड जुबैर लोधी, शेख मंजूर की शिरकत। शुरका का सोसाइटी मैनेजमेंट से सीवरेज और दीगर मसाइल के जल्द हल का मुतालबा। पंजाब हुकूमत का नया प्रॉपर्टी टैक्स मुस्तरद कर दिया गया। गुचने रावी इतवार बाजार के बाहर मॉडल कार्ट्स रख दिए गए। मॉडल रेडी बाजार का ताहाल इफ्तिताह न किया जा सका। तजावुज़ात कायम होने से गुचने रावी रोड पर ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह से मुतासर। इतवार बाजार आने वाले अफराद भी शदीद दुश्वारी से दो चार। बेहंगम पार्किंग से शहरियों का पैदल चलना महाल हो गया। यूहन्नाबाद में नसब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट 1 साल से गैर फाल। तमाम नलके नाकारा। अहले इलाका का मुतलका इंतजामिया और सियासी क़यादत से प्लांट की बहाली का मुतालबा।
ملک نثار چوک جوہر ٹاؤن C2 میں واٹر فلٹریشن پلانٹ گزشتہ 2 سال سے بند، علاقے کے مکین صاف پانی کی فراہمی سے محروم۔ ادھر کینچی کا واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی انتظامی غفلت سے غیر فعال، مکینوں کو صاف پانی کے حصول میں مشکلات، اہل علاقہ کا پلانٹ کو فوری بحال کرنے کا مطالبہ۔ شعبہ انجینئرنگ PIA کی انتظامیہ کی مبینہ غفلت، یورپ فلائٹ آپریشن متاثر ہونے کا خدشہ، 34 کے فلیٹ میں 17 طیارے گراؤنڈڈ، بوئنگ 77 کے 12 طیاروں میں سے 7 گراؤنڈ کر دیے گئے، ایئر بس A320 ساختہ 17 طیاروں میں سے 7 گراؤنڈڈ، طیارے انجن، لینڈنگ گیئر اور دیگر پرزے نہ ہونے پر گراؤنڈڈ کیے گئے، طیارے گراؤنڈ ہونے سے قومی ایئر لائن کو کروڑوں ڈالر کے نقصان کا سامنا۔ FBR نے گریڈ 19 اور 17 کے متعدد افسران کے تقرر تبادلے کر دیے، محمد ریحان اکرم کو ایڈیشنل ڈائریکٹوریٹ آف کسٹمز ایویلویشن کوئٹہ لگا دیا گیا، مہرین طاہر ڈپٹی کلکٹر کلیکٹوریٹ IOCO اسلام آباد تعینات۔ وزیر اعلیٰ کے دھیرانی منصوبے کا پہلا مرحلہ مریم نواز ایکسپو سینٹر میں لاہور ڈویژن کی 250 اجتماعی شادیوں سے منصوبے کا آغاز کریں گی، رواں برس 1500 مستحق بچیوں کی شادیاں کی جائیں گی۔ پنجاب سرمایہ کاری کانفرنس معاشی ترقی اور عالمی شراکت داری کے فروغ کی جانب اہم پیش رفت، چینی کمپنیوں کے ساتھ IT ماحولیات اور گرین انرجی کے معاہدے، گوبی پارٹنرز اور بینک آف پنجاب کے درمیان بھی معاہدہ، گوبی پارٹنرز کا پنجاب میں $50 ملین سرمایہ کاری فنڈ کا اعلان، فنڈ ٹیکنالوجی اسٹارٹ اپس کے فروغ کے لیے وقف ہوگا، ٹیکس چھوٹ اسپیشل انڈسٹریل زونز کی وجہ سے پنجاب سرمایہ کاری کے لیے مثالی ہے، کانفرنس کا اعلامیہ۔ جماعت اسلامی کے زیر اہتمام منصورہ میں کنونشن سکوتے ڈھاکہ بنگلہ دیش کی موجودہ صورتحال کے تناظر میں استحکام پاکستان کنونشن کا انعقاد ہوا، ضیاء الدین انصاری سمیت کارکنان کی کثیر تعداد میں شرکت۔ جماعت اسلامی آوان ٹاؤن کے زیر اہتمام ٹیلنٹ ایوارڈ تقریب، سیکریٹری جنرل جماعت اسلامی پاکستان امیر العظیم حامیر لاہور ضیاء الدین انصاری کی شرکت، تعلیمی میدان میں بہترین کارکردگی دکھانے والے طلباء کو ایوارڈ دیے گئے۔ پنجاب پولیس ملازمین کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے کوشاں، IG طبی اخراجات کے لیے مزید 10 لاکھ روپے جاری کر دیے، DSP اعجاز بخاری کو 1 لاکھ، کانسٹیبل عامر محمود، سینیٹری ورکر آصف ندیم خان کو بھی فنڈ مل گئے، کانسٹیبل محمد وہاب کو 2.5 لاکھ، ہیڈ کانسٹیبل نعیم رضا بھٹی کو 2 لاکھ روپے مل گئے۔ موٹر سائیکل سواروں کے لیے لائسنس کی سہولت کا آخری روز، لائسنس دفاتر آج بھی کھلے ہیں، سہولت سے فائدہ اٹھائیں۔ CTO لاہور امارہ اطہر کا شہریوں کو پیغام، کہتی ہیں اب گھر بیٹھے انٹرنیشنل لائسنس کی بھی تجدید کروائی جا سکتی ہے، بغیر لائسنس ڈرائیونگ پر جرمانہ 2000 روپے ہے۔ سینئر لیگی رہنما سابق چیئرمین متروکہ وقف املاک بورڈ صدیق الفاروق انتقال کر گئے، صدیق الفاروق طویل عرصے سے علیل تھے، مرحوم کی نماز جنازہ کل ادا کی جائے گی۔ PC ہوٹل میں زمین.com کا پراپرٹی سیلز ایونٹ، زمین.com کے نئے پروجیکٹ زمین ارگز کی لانچنگ، CEO ذیشان علی خان کی خصوصی شرکت، سینئر ڈائریکٹر سیلز لائق چودھری، ڈائریکٹر باسل حفیظ، عثمان طلعت، علی ریحان اور محمد فروغ کی شرکت، لاہور کے 50 سے زائد پروجیکٹس کو ڈسپلے کیا گیا۔